अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आप हज़रात अगर मेरी वीडियो पे आए हैं तो आपसे एक गुजारिश है कि अपना एक छोटा भाई समझ करके सपोर्ट कर दीजिए। और मैं आपका भाई हूँ, तो इतना तो कर सकते हैं कि कुछ नहीं कर सकते लेकिन सपोर्ट तो कर सकते हैं, क्योंकि एक बार चैनल को सब्सक्राइब करने में आपका पैसा भी नहीं लगेगा, या अगर फेसबुक पर आप देख रहे हैं तो फॉलो करने में आपको पैसा नहीं लगता है, लाइक करने में भी आपका पैसा नहीं लगेगा, ना तो कमेंट करने में आपका पैसा लगेगा। बस ये है कि आप अगर लाइक करेंगे, फॉलो कर देंगे या आप सब्सक्राइब कर देंगे तो एक अपने भाई का सपोर्ट कर देंगे, मेरा सपोर्ट हो जाएगा। तो आप हज़रत से गुजारिश है कि अगर वीडियो पे आते हैं, वीडियो को अगर देखते हैं तो सपोर्ट कर दिया करें, फॉलो और लाइक और शेयर कर दिया करें। कमेंट भी एक प्यारा करके जाया करें कि जब आपका कमेंट पढ़ूं तो दिल खुश हो जाए कि मेरे भाई ने कमेंट किया है। अब आप कहाँ से देखते हैं ये भी कमेंट में लिख दिया करें। और मेरी आपसे गुजारिश है कि आप सब थोड़ा सपोर्ट कर दीजिए, मुझे थोड़ा सा सपोर्ट कर दीजिए, क्योंकि मैं आपके मतलब की बात आप तक पहुंचाने की कोशिश करता हूं। मैं कोई दुनियादार की बात नहीं करता हूं, बल्कि आपको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस आप तक पहुंचाने की कोशिश करता हूं। और अगर कोई डांस की वीडियो होती या कोई कैसी भी वीडियो होती या कोई कॉमेडी होती तो उसको लोग सपोर्ट करते हैं, उसको लोग पसंद फरमाते हैं, उसको लोग पसंद किया करते हैं। लेकिन मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस आप तक पहुंचे तो उसे भी पसंद करें, उसे भी सपोर्ट कर दें कि वो आप तक मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान आप तक पहुंचाता है। तो क्या आप उसके लिए सपोर्ट नहीं कर सकते? क्योंकि दुनियादार की बातों के लिए आप सपोर्ट कर देते हैं। अगर कोई नाचने वाला हो उसको आप सपोर्ट करते हैं, कोई अगर कॉमेडी बनाने वाला उसको आप सपोर्ट करते हैं, अगर कोई दुनियादार की वीडियो बनाता है उसे आप सपोर्ट करते हैं। लेकिन अगर कोई हदीस मुस्तफ़ा आप तक पहुंचा रहा है तो उसे आप सपोर्ट ही नहीं करते, उसकी बात को आप सुनना ही नहीं चाहते। ऐसा नहीं, बल्कि आप ऐसा करें कि हदीस मुस्तफ़ा भी सुना करें, क्योंकि कल जब कोई काम नहीं आएगा और हदीस मुस्तफ़ा आपने सुनी, उस पर अमल किया है, तो कल वही हदीस मुस्तफ़ा पे जो आपने अमल किया वही कल तुम्हारे काम आने वाला है। क्योंकि दुनियादार कोई काम नहीं आने वाले हैं। अगर हदीस मुस्तफ़ा सुन करके आपने उस पर अमल किया तो इंशाल्लाह वही हदीस मुस्तफ़ा पे अमल करना जो आपने किया है वही आपके काम आने वाला है। तो अजीज़ा ने मिलत इस्लामी, आपसे गुजारिश है कि आप थोड़ा सपोर्ट कर दिया कीजिए। आइए मैं आपको अपनी बात को शुरू करता हूँ और हदीस मुस्तफ़ा आप तक पहुँचाने की कोशिश करता हूँ, कि जिसके रावी हैं हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु भी रिवायत फरमाते हैं। इन दोनों लोगों से रिवायत है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स किसी अपने मुसलमान भाई के काम में चल पड़े, यानी उसका कोई काम था और आप उसके साथ चल पड़े, जैसे कि मिसाल के तौर पे कि वो एक बोझ उठा करके बाजार जा रहा था और वो बोझ ज्यादा था, उसकी हैसियत से, उसकी ताकत से ज्यादा था, और आपने उस बोझ में सहारा दे दिया, उसके साथ चले गए बाजार तक वो बोझ छोड़ने के लिए। या ये मिसाल के तौर पे ले लीजिए, उसके पास कोई परेशानी थी और उस परेशानी में आप शरीक हो गए और आपके शरीक होने से उसकी परेशानी दूर हो सकती थी। या कोई वो मुसीबत ज़्यादा था, मुसीबत के अंदर फंसा हुआ था और आप उसकी मुसीबत को वो उसके मुसीबत में शरीक हुए और उसकी मुसीबत दूर हो गई। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अगर कोई अपने मुसलमान भाई के काम में चल पड़े और उस काम को पूरा करे तो अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए, एक रिवायत में है कि 5,000 और एक रिवायत में है कि 75,000, अल्लाह ताला 75,000 फरिश्तों का साया अता फरमा देता है। यानी उस पर 75,000 फरिश्तों का साया अता फरमा देता है। किसके लिए? जो अपने मुसलमान भाई के काम में हाथ बटाए, जायज काम में, नाजायज काम में नहीं, जायज काम में, जायज काम में हाथ बटाए। जैसे किसी गरीब की लड़की थी और उसके हैसियत के मुताबिक थी, तो गरीब की लड़की की शादी में शरीक होना तो एक सवाब ही है। तो मेरे प्यारे, वो उसके अकेले नहीं हो पा रहा था, आपने उसमें शिरकत की तो उस सवाब यही है। लेकिन अल्लाह क्या फरमाता है कि 5,000, एक रिवायत में है कि 75,000 फरिश्तों का साया अता फरमा देता है। तो मेरे प्यारे, अपने मुसलमान भाई के काम में शरीक हो और उसके काम जो जायज़ काम हो उसमें हाथ बटाने की भी कोशिश करें। और
جب اس میں ہاتھ بٹائیں گے تو اللہ 75,000 اور ایک روایت میں 5,000 ایک روایت میں 75,000 فرشتوں کا سایہ عطا فرما دیتا ہے. اور اگر دن ہو تو رات ہونے تک اور رات ہو تو دن ہونے تک وہ فرشتے اس کے لیے دعائیں کیا کرتے ہیں، اس کے لیے دعا کرتے ہیں، دعائیں کیا کرتے ہیں. دن ہو تو رات تک، رات ہونے تک، اور اگر رات ہو تو دن ہونے تک وہ فرشتے اس کے لیے دعا کیا کرتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں اس کے لیے. رب تعالیٰ اپنے بندے کی مغفرت فرما دے، رب تعالیٰ اپنے بندے کے گناہوں کو مٹا دے، رب تعالیٰ اپنے بندے کے سر پہ جو گناہوں کا بوجھ ہے اسے اتار دے، رب تعالیٰ اپنے رحمت کے صدقے معاف فرما دے. اور اس پہ جس شخص نے اپنے مسلمان بھائی کے کام میں ہاتھ بٹایا ہے اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں، یعنی اللہ کی رحمت بھیجا کرتے ہیں، اس پہ اللہ کی رحمت بھیجا کرتے ہیں. اور میرے پیارے، اس کے اٹھنے والے ہر قدم پر اس کے لیے نیکی لکھی جاتی ہے. ہر اٹھنے والے قدم پر اس کے لیے نیکی لکھی جاتی ہے. یہاں تک نہیں بلکہ اور آگے ہے کہ جب وہ مدد کے لیے اس کے ساتھ چلا تھا، اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ چلا تھا، مدد فرمانے والا تو رب ہے، یقیناً رب ہر ایک شخص کی مدد رب ہی فرماتا ہے، کوئی دوسرا مدد نہیں فرمانے والا ہے. لیکن رب کی عطا سے ہر ایک شخص مدد فرما سکتا ہے. جیسے رب نے آپ کو دولت سے نوازا اور کوئی غریب ہے تو اس کی دولت سے ہم مدد کر دیتے ہیں. جیسے رب نے آپ کو شہرت سے نوازا اور کوئی مصیبت میں تھا تو میری شہرت کی وجہ سے اس کی مصیبت دور ہو گئی، تو اللہ ہی نے تو نوازا ہے، اللہ ہی نے تو بنایا مدد کرنے والا. اور اللہ ہی کی عطا سے ہاں بے شک پروردگار عالم ہماری مدد فرمانے والا ہے، لیکن اللہ کی عطا سے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہماری مدد فرماتے ہیں، اللہ کے ولی ہماری مدد فرماتے ہیں، اللہ کے صحابہ ہماری مدد فرماتے ہیں اللہ کی عطا سے. تو پیارے، یہاں تک نہیں بلکہ اٹھنے والے ہر قدم پر اس کے لیے نیکی لکھی جاتی ہے. اور اپنے بھائی کے کام کو بٹانے کے لیے، کام میں چلنے کے لیے جو اس کا قدم اٹھتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ ہر قدم کے بدلے اس کے گناہ مٹا دیتا ہے. بے شک سبحان اللہ، ہر اٹھنے والے قدم پہ اللہ اس کے گناہ مٹا دیتا ہے. یہ میں نے کہہ رہا ہوں، بلکہ یہ حدیث بحقی میں بھی موجود ہے، یہ حدیث طبرانی میں بھی موجود ہے. میرے پیارے، تو اپنے مسلمان بھائیوں کے کام میں حصہ لیا کریے، ہاتھ بٹایا کریے. جب مسلمان بھائی تمہارا پریشان ہو تو اس کی پریشانی میں شریک ہوں. اگر وہ کام جائز ہے تو ضرور اس میں شریک ہوں، اگر ناجائز ہے تو میں نہیں کہتا کہ اس کام میں شریک ہوں، بلکہ اس کام سے اس کو روکیں. اگر ناجائز ہے، تمہارا بھائی گناہ کی طرف جا رہا ہے تو اس کام سے اس کو روکیں. اگر تمہارا مسلمان بھائی اگر گناہ کرنے والا ہے تو اس سے اس کو روکیں. اور اگر تمہارا بھائی اگر کوئی نیک کام کر رہا ہے تو اس کام میں آپ حصہ لیں، اپنا یوگدان دیں، اس میں اپنا سپورٹ دیں اس کو، اور اس کے کام کو پورا کرائیں. اور جو پورا کرائے گا اللہ اسے ثواب عطا فرماتا ہے کہ ایک حدیث میں 5,000 ایک حدیث میں 75,000 فرشتوں کا اللہ سایہ عطا فرماتا ہے. اور فرشتے دن ہو تو رات ہونے تک اور رات ہو تو دن ہونے تک اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں. اور ہر قدم اٹھنے پر اس کے لیے نیکی لکھی جاتی ہے، اور ہر قدم اٹھنے پر اس کے لیے اس کے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں. تو میرے پیارے، اپنے بھائی کے کام میں حصہ لیں اور زیادہ سے زیادہ مسلمانوں کے کاموں میں ہاتھ بٹایا کریں، جائز کاموں میں. اگر تمہارا بھائی گناہ کی طرف مائل ہو رہا ہے تو اس کو روکنا تم پہ فرض ہے. اگر تمہارا مسلمان بھائی گناہ کی طرف جا رہا ہے تو روکنا تم پہ فرض ہے کہ تمہارا بھائی گناہ میں مبتلا ہونے جا رہا، تم اس کی اصلاح کرو، مانے یا نہ مانے اس کا کام ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.